ग्रान कतुन को हवाई डज़ो हवाले सर तफसीली तासु प्रोग्रामों का तो लगन ते बजू वल्च जुर्म न ख़त्मीगी, जुर्म रवान दे प माशरे के हर ज़ाय के जुर्म शते जराइम खबरों को नो सूरज मख के ट्रांसजेंडर कम्युनिटी चिकम ख्वाजा सरा कम्युनिटी दे आई बंद यो ज़ले ब्या हमला शवेदा यो हफ्ता मख के द ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से ख्वाजा सरा यो प्रोग्राम लेते लियो पलो से था और प्रोग्राम ने वापसे बांधे दो ट्रांसजेंडर्स चाहत और गुलपाना दी दोनों बांधे डजिश भी दी और डजो द वजना चिकम गुलपाना ट्रांसजेंडर आगा पहाकर से दलदा और बल चिकम चाहत आगा दे वक्त पा खैबर टीचिंग अस्पताल के दहागा इलाज रवाना दे वाक़े बांधे हूँ खबर को लेकिन दे वाक़े न पस डायरेक्ट दोरे पस पसवाबे के उबल वाक़े रहा मखता उमदक के शान द ट्रांसजेंडर कम्युनिटी सर ताल्लुक़ मोहम्मद साद चिकम पे इस्लामाबाद रावलपिंडी के ट्रांसजेंडर कम्युनिटी सर उसी और गज़े के बागा प्रोग्रामों के बा गडा गाने बम का बोले हाँ जिस टाइम स्वाबे तो वापस रागले न दागा कशर रोर मोहम्मद साद विश्ते दे आगा हम पहाकरा से दलेदा ट्रांसजेंडर कम्युनिटी हवाले सर सूरत हाल दे जमू माशरे के यो हो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी दा शिकवे दा गिले कभी चिदागुई ता पहागा नज़र सर दा माशरा न कतल की न गुरी और ब्या बलख्वा पतेर 15 कालों के तकरीबन 90 ज़्यादा ट्रांसजेंडर चिदी दाहागुई किलिंग्स हम उशवल 2015 के उमदक का शान 16, 17, 18, 19 दा कंटिन्यूसली 14-15 ट्रांसजेंडर से दागी किलिंग्स मुख्तलिफ इलाकों के शुभी दी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी दे हवाले सर सोच से कभी और हकूमती इकदाम से कभी लगों दे हवाले सर दगा रिपोर्ट करूँ ख्वाजा सरा जमूं द माशरे यो दस तबकदा कुमत च खलक पख नजर नगूरी द ख्वाजा सरा हमदा कोशिश हुई च खपल जान हग खलकू तो रसवी कुम च द हागुई पशान दी प ख्वाजा सरा हमले और दागुई कतल पेखों के हम रोस्तर बला इजाफा की खैबर पख्तूनख्वा के 13 कालों के 50 न ज़्यादा ख्वाजा सरा कतल कड़ी शवी और 300 न ज़्यादा ख्वाजा सरा जिनसी तौर बांधे हिरासा शवी हम दी सूरज मख के पलोसे सीमा के हम ख्वाजा सरा पर यो प्रोग्राम न वापस रा रवानो चागी बांधे हम डजे उशवे चुपकी यो ख्वाजा सरा गुलपाना शपक डजे सरा पर मोकम शवे और बल ख्वाजा सरा चाहत सख्त जख्मी हालत हस्पताल तक मुंतकिल शवे द हमले न पस ख्वाजा सरा कम्युनिटी यूजल ब्यास सरा पर एहतजाज और एहतजाजू न शोर रोकड़ ख्वाजा सरा गुलपाना पर कतल के ककड़ मुलजिम को गिरफ्तार शवे खो ख्वाजा सरा एसोसिएशन नन हम मुतमईन न दी वाई असल कातिलान नन हम गिरफ्तार न दी और पुलिस द हागुई तहफ़ुज़ यकीनी कवी बल्खा पुलिस हम द ख्वाजा सरा मसाइल हल कबूल लपारा SP सिटी और ASP गुलबहार पर मशरे की यू टीम जोड़ करे कुम च दुई मसाइल बाउरी ट्रांसजेंडर एसोसिएशन मशरानो वैनाद चिद्वी त हुकूमत पड़ुम्बे तरजीहातों के तहफ़ुज़ वर्की काल 2013 के सेनेट न ख्वाजा सरा हकूक बिल हम पास शवे कुम के ख्वाजा सरा बांधे जुल्म तशद्दुद और हिरासाने बांधे पाबंदी आयद कर शवे पदी बिल के ख्वाजा सरा द सेहत और अवामी ज़यून की ददुई हकूक तहफ़ुज़ वर्कड़े शवे ख्वाजा सरा एसोसिएशन नन हम जान गैर महफूज गणी वाई हुकूमत वादे और दावी खुद डेरी कभी ख्वागे बावजूद हम दुई तहफ़ुज़ वर्कवल की हुकूमत नाकाम पाते बदकिस्मती सरा तकरीबन 15 म्याश्त पस पेशावर के दास इंसिडेंट शवे दे चाहे कि ख्वाजा सरा बांधे डायरेक्टली अटैक शवे दे और आई के यो ख्वाजा सरा कम गुलपान चिकम आगा ऑलरेडी यो काल मह के आगा पलम तासु पर सोशल मीडिया बांधे कतली चाहे पलम दे ख्वाजा सरा चिकम राइट्स दी आगे लपारा दे बा मुजाहरों के बशरकत को ला मीटिंगों के बा नास्तवा हो बदकिस्मती सरा आगा यो काल पस अखपला दे दा चिकम आगे बांधे डज शवी दी आगे इंजर्ड शवी नो आगे 24 घंटों के दन आगे मौत शवे दे एक लड़का है हमाद वल्दे इब्राहिम उसकी शादी थी कमिंग वीकेंड के ऊपर तो उसके एरिया के कुछ लोगों ने उसके दोस्तों ने जो मोहल्लेदार होते हैं उन्होंने ये इरादा बनाया कि इसके लिए हम एक पार्टी अरेंज करते हैं जिसमें हम ख्वाजा सराओं को बुलाएंगे और हम उसके घर के करीब एक डांस पार्टी करेंगे खाली प्लॉट के अंदर। इस सिलसिले के अंदर उन्होंने कुछ ख्वाजा सराओं के साथ कांटेक्ट किया और एक डीजे को बुलवाया लोकल। आमतौर पे यहाँ पे ये होता है कि जब इस तरह की तकरीबात आती हैं, कोई प्रोग्राम इस तरह का करना होता है, तो यहाँ पे एक मशहूर डीजे है उसको बुलवा लिया जाता है। उसके पास एक जनरेटर होता है, लाइट्स वगैरह होती हैं, वो उस खाली प्लॉट के अंदर फॉर द टाइम बीइंग वो पोल्स के साथ वो लाइट्स लगा के थोड़ी सी रोशनी का बंदोबस्त करता है और वहाँ पे ख्वाजा सराओं का प्रोग्राम होता है।
उसमें ऐसे भी होता है कि ख्वाजा सरा खुद मैसेज करके अपने जानने वालों को बता देते हैं कि यहाँ प्रोग्राम है, आप लोग आ जाएं, तो यहाँ पे ये डांस का प्रोग्राम है या जो भी पार्टी है। अब इसके अंदर पहले ये पजेगी के एरिया में गए हैं, वहाँ पे इन्होंने जाके एक जगह पे करने की कोशिश की है तो उन्होंने मना कर दिया है। ये वापस आए हैं पलोसी के एरिया के अंदर। अब जिस एरिया के अंदर ये प्रोग्राम कर रहे थे वहाँ पे लोगों ने भी ऑब्जेक्ट किया कि आप यहाँ पे नहीं करेंगे प्रोग्राम, सो मच सो कि इवन जिस लड़के की अपनी शादी थी उसने मना कर दिया कि जी आप हमारे एरिया में प्रोग्राम नहीं करेंगे लेट नाइट, क्योंकि लोग वैसे भी सो रहे होते हैं और लोग माइंड भी करते हैं इस बात को, तो आप किसी ऐसी जगह पे करें जहाँ पे शोर भी हो तो पता भी ना चले और सिक्योर भी हो। अब इन्होंने एक खाली प्लॉट था, वहाँ पे इन्होंने प्रोग्राम किया और उसके अंदर तकरीबन 200-250 लोग जमा थे, बल्कि इससे ज़्यादा लोग जमा थे जो रिपोर्ट्स हमें मिली हैं। अब जब प्रोग्राम ख़त्म हुआ रात 12:30 बजे, तो इनकी जो ख्वाजा सरा थे, इनकी एक टैक्सी वहाँ पे बिल्कुल खाली प्लॉट के साथ रोड पे खड़ी थी। ये खाली प्लॉट से चल के तो टैक्सी की तरफ आ रहे थे और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे लड़के मौजूद थे। और जब वो ये प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो वो डीजे ने भी लाइट्स वगैरह भी ऑफ़ कर दी, तो अंधेरा था वहाँ पे, घुप अंधेरा था। अंधेरे के अंदर जब ये गाड़ी में बैठ रहे थे उस दौरान ये फायरिंग का इंसिडेंट हुआ है। هغوی ته ترېډ میلاو شوی خو دا هغه خلک نه دا نور خلک وو. د دوی وجوهات څه مخې ته نه دي راغلي. په دې کې یو ملزم ګرفتار شو چې د پولیس کمیونټي زموږ سره ډېر ښه کوآپریشن په دې کو زه د هغوی ډېره شکرګزاره یم. خو په دې کې یو ملزم ګرفتار دی، نور ملزمان هغوی موږ سره دا وایي چې ګرفتار به یې کړو، خو لا ګرفتار نه دي هغه نور. نو وجوهات څه مخې ته لا نه دي راغلي چې دا په څه وجې وجلې ده. خبره دا ده چې هغې نه علاوه یو بل هغې چې کم خواجه سرا وه چاهت هغه اوسه پورې هاسپټل کې چې دی هغې پراته ده او هغې تېره ورځو کې هغې خپل د کولیګس ته ویلي چې تاسو راشئ زما وصیت ولیکئ او په ما یو څو ورځو کې چې څه تېر شوي دي زه دا لیکلو کې راولم چې خواجه سرا چې دی په دې خطه کې خاص کر زمونږ د سیمه کې څومره غیر محفوظه ده، هغې سره څومره انسانیت سوچ سلوک چې ورسره کیږي لګیا دی او چې کلم دوی باندې داسې قسمه واقع راغلی ده میډیا کې یو ایشو راځي یو څو ورځې په هغې باندې خبرې مو شي، اسمبلی کې هم دا خبره اوچتېږي او هغې نه پس امت کا روټین چې دی بیا دوباره چالو شي. वो बहुत अच्छी थी, बहुत ही अच्छी थी वो. किसी के साथ उसने बदतमीजी नहीं की थी. कोई ट्रांसजेंडर भी आता तो उसके साथ जान कहती थी. उसको क्यों मारा, उसका कसूर क्या था? हमारा कसूर क्या है सर? हमने किसी का क्या बिगाड़ा है? हम सिर्फ जाते हैं, हम नाचने गाने के लिए जाते हैं, अपनी रोजी कमाने के लिए जाते हैं. हमारे साथ क्यों ऐसे हुआ सर? उसका कोई कसूर नहीं था. वो कोई कचरा वाला भी आता तो उसको 500 या 1000 रुपये देती थी. कोई गरीब भी होता तो उसकी वो हेल्प करती थी. उसके साथ ऐसे क्यों हुआ? आज तक किसी के साथ उसने कोई बुरा नहीं किया. मेरी बहुत अच्छी बेस्ट फ्रेंड थी, बहुत ज़्यादा, और जैसा नाइस बंदा कोई भी नहीं है. बहुत उसके साथ जुल्म हुआ है. भी क्योंकि तफ्तीश इब्तदाई मराहिल के अंदर है तो उसके अंदर जो मेन एक्यूज़्ड है रफ़ीउल्लाह, उसको टैक्सी ड्राइवर ने आइडेंटिफाई किया था. वो पहले से इनको जानता था, इनके साथ मुलाकात थी. अब उसमें जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसने थ्रेट भी किया था इनको. हमें इस पूरी अफरा तफरी के अंदर जो हमारी यानी कि जो डिसीज़्ड हैं ट्रांसजेंडर गुलपाना, उनका मोबाइल हमें अभी तक नहीं मिला लेकिन हम उसके पीछे लगे हैं. लेकिन रिपोर्टेडली इसने थ्रेट किए थे मोबाइल के थ्रू, उनको कहा था कि मैं आऊँगा और मैं छोड़ूंगा नहीं और ये वो इस तरह की बातें इसने की थी. लेकिन हम अभी वो उस पर तफ्तीश कर रहे हैं. जब हमें मोबाइल मिलेगा फिर हम उसको रिकवरी के ऊपर फोरेंसिक के लिए भेजेंगे. रिकवरी सॉफ्टवेयर लगेगा, उससे वो सारी चीज़ें रिट्रीव होंगी मोबाइल से, तो फिर हम मज़ीद उसको जो अपनी तफ्तीश का हिस्सा बनाएंगे. लेकिन फ़िलहाल ये है कि बहुत सारे लोग ये बता रहे हैं हमें विटनेसेस के इसने थ्रेट दिए थे ऑलरेडी और ये मौके पे मौजूद था. और जब फायरिंग हुई है तो टैक्सी ड्राइवर ने खुद इसको और 2 और लड़कों को फायरिंग करते भी देखा है. तो ये इस तरह से वो आई विटनेस भी है इसका, उसने ये दावेदारी फिर की है बाद में. ډېر ځل زموږ سره داسې هر څه وشو مجرم هم ګرفتار شي، خو د خلکو دپاره څه قانون نه دی جوړ. زموږ خواجه سره غیر محفوظه دي. زه یم چې زموږ دپاره څه تحفظ دپاره یو قانون داسې جوړ شي چې وزیر اعظم عمران خان صاحب او وزیر اعلیٰ اور آئی جی پولیس چې زموږ سره پوره کاپریشن وکړي. په دې کې زموږ دپاره یو کمیټي جوړه شي چې میاشت هره میاشت کې یا دویمه میاشت کې موږ سره یو میټینګ کوي چې کوم خلک موږ ته تریډ راکوي یا دغه راکوي یا موږ خواجه سره قتل یا هغوی سره ظلم زیاتې کوي، نو زموږ دې دپاره یو قانون جوړ شي. موږ غیر محفوظ یو. सबसे पहले तो ये है कि इस वाक़े के अंदर लोकल पुलिस को नहीं पता था कि यहाँ पे प्रोग्राम कोई हो रहा है.
मेरी जो इनसे मुलाकात हुई, इनकी जो प्रेसिडेंट हैं आरजू, उनसे, तो उन्होंने, आरजू ने ख़ुद ये कहा कि जी जब भी ट्रांसजेंडर कहीं जाया करें तो हमने पहले भी एक पॉलिसी बनाई थी कि थाने को इन्फॉर्म कर दिया जाए ताकि वहाँ पे 1-2 कांस्टेबल्स ड्यूटी के ऊपर आ जाएं, और पुलिस कभी भी सिक्योरिटी देने से कतराती नहीं है। हम तो बल्कि इस बात को अप्रिशिएट करते हैं। अगर आप कहीं पे प्रोग्राम करें, आप हमें बताएं। ګوره دې ته 2018 کې دې ته یو پروفارما میلو شوی وه چې تاسو کوم ځای ته ځئ، کوم ځای کې لکه تاسو فنکشن کوئ نو تاسو به هغه متعلقه تاڼه خبروئ. صحیح شوله؟ نو دی هغه نه کوي. نو هغه ځکه نو ته اوس خپله سوچ کوه چې د شپې 3-4 بجې ته راځې نو آسان ټارګېټ خو به ته خامخا کېږي، بله تا پولیس نه دی خبر کړی. که چېرې دی پولیس خبرۍ متعلقه تاڼۍ والا خبرۍ چې چېرته دغه کوي نو د دې دا ټارګېټ کیلینګ یا د دې دا چې کوم ویشتل دي فایر کول دی باندې، نو هغه به لږ دم راسانه نه وي. بل هغې ته به هم پته وي، هغې به هم بیا دې ته سیکیورټي فراهم کوي، خو دی هغه نه کوي. مخکې تاسو وګورئ نو دا یو پهله واقعه نه وه. دې نه مخکې پېښور کې یو ټرانسجنډر و، هغه وروستنې 8-9 کالو نه هزارې نه راغلی وه پېښور ته، ایبټ آباد نه، او دلته به اوسېدو، عمددي بالخانو کې به هغې اوسېدو، او ډېر مودې پس هغه چېرته چې دی کور ته تللی و نو هغې خبر شوي وي، هغې فیملی یو کس خبر شوی و چې دی خو هلته میوزیک پارټیانو کې دی ډانسونه کوي او نور چې کوم فنکشنز دی هغې کې پارټیسپیشن کوي، نو هغې بیا هلته یې وژلې وه. سیم کیس دا سوابې والا چې تاسو یادوي، واقعي هغې سره هم دا ظلم شوی دی. जब इस तरह का फंक्शन होता है जो कि प्लान्ड नहीं होता या वो अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं होता, तो उसमें क्रिमिनल एलिमेंट्स भी आ जाते हैं उनके पीछे। और क्रिमिनल एलिमेंट्स जब आमतौर पे आते हैं तो उनमें से अक्सर लोग ड्रग एडिक्ट्स होते हैं, अक्सर लोग साबका क्रिमिनल्स होते हैं, और वो लोग होते हैं बेसिकली जो कि देमसेल्व्स और डिलिंक्वेंट्स, जिन्हें हम डिलिंक्वेंट कहते हैं ऑफ सोसाइटी। तो जब ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं, ये तमाम तर चीज़ें इंटरसेक्ट कर रही होती हैं, और फिर ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि जिसमें पुलिस को भी इन्फॉर्म नहीं किया गया, सिक्योरिटी भी मौजूद नहीं है, तो देन इट हैपन्स कि ये इस तरह का अनफॉर्चुनेट वाक़या हो जाता है. फिर ګوره 2015 نه واله تر 2000 اوس دې وخته پورې تقریبا هماغه د 70 نه زیات چې کوم ټرانسجنډر دی هغه قتل شوي دي. په 2015 کې تقریبا 26 ټرانسجنډر قتل شوي، داسې 2016 کې 22 شوي، 2017 او 18 کې 8 شوي. نو دا ټول چې دي دې کې چې ما تاسو ته وویل چې د 60 نه واله تر 70% پورې چې دي که نه، نو هغه د دوستۍ او د دې تعلق د وجې، څه د چې جنسي تعلقات د وجې لکه هغه خلک قتل کي که نه چې هغې ورسره نه قایمول غواړي، څه د پیسو د وجې څه قتل کي، څه هغه هماغه خبره چې د غیرت په نوم لکه چې څنګه تاسو د ثوابې هغه واقع چې وګورئ نو چې هغه رور ویشتی ده، خو چې خلک وي چې دا د غیرت پر، خو هغه د غیرت په دغه باندې نه و ویشتی، د پولیس مطابق چې هغې خپلو کې لکه ګریلو څه معاملہ हुआ. मैं तो जब से आई हूँ यहीं पे यही देख रही हूँ, यहाँ पे कत्ल हो रहे हैं, यहाँ पे किसी के बाल काट रहे हैं, किसी के साथ रेप कर रहे हैं, किसी के साथ ज्यादती कर रहे हैं, लेकिन ऐसे क्यों हो रहा है? जब हम पुलिस थाने जाते हैं वहाँ पे हमारे साथ कोई कोऑपरेट नहीं करता है। पुलिस वाले कहते हैं ये ख्वाजा सर है, ये लोग आज लड़ रहे, कल बाद में ये लोग एक साथ हो जाएंगे, ये क्यों ऐसे हो रहा है? दूसरे वहाँ पे कोई मेल जाए कोई फीमेल जाए, वहाँ उनके साथ अच्छा होता है। हम जब ट्रांसजेंडर जाते कोई हमें देखते वो कहते यार ये ट्रांसजेंडर है, इसकी क्या इज्जत है? कोई इज्जत हमें यहाँ पे पुलिस वाले भी नहीं दे रहे हैं। ये जो मेरी सहेली थी गुलपाना, ये बहुत नाइस थी, बहुत अच्छी थी, ये चाहे जो भी हो ना उसको जान कहती थी जान तुम कैसी हो। उसके साथ कोई भी लांझा नहीं था, यहाँ पे कोई पर्दा नहीं था, किसी के साथ कोई भी उसको वो नहीं था, उसको क्यों कत्ल किया? 80% ملزمان چې دي هغې دي اوس رها شوي دي عدالتونو نه او جیلونو نه هغې رها شوي دي. صرف دا پېښور واحد یو سنګل کیس و، هغې کې چې کوم خواجه سرا او پشتخره تاڼه حدود کې هغې پوره جسم یې والا کټ کړی او یو شاپر کې اچولی وه، او هغې ملزمان چې نیول شوي نو هغې ته د عمر قید سزا شوې ده، هغه اوس پورې جیل کې دی. دې نه علاوه تاسو دا وګورئ چې دا ولې ملزمان رها کیږي. د دې بنیادي یو 2 وجوهات دي. پهله وجه یې دا ده چې کله یو واقع وشي نو هغې دا خواجه سرا چې ډېر زیات اکټیو وي، پروټیسټ وکړي، بازارونو ته وځي، اسمبلی مخې ته احتجاج کوي، پریس کلب مخې ته احتجاج کوي، نو هغه میډیا کې هغه شی راشي ډېر اوچت شي، نو پولیس زر ته زر هغې FIR وکړي، نو بیا هغې ورکړي انویسټیګیشن ته. ګران کتونکو ټرانسجنډر کمیونټي د وخت سره په احتجاج دي، بېشکه دا ډېر مطالبات پوره شوي دي. چاهت او ګلپاڼې سره چې کومه واقع مخې ته راغی، هغې نه پس خیبر پښتونخوا پولیس یو ډیسک هم جوړ کړ چې کم فوکل پرسن د هغه ضلع ASP به وي. پېښور کې SP سټي او ASP ګلبهار
د دې لپاره یو ډیسک جوړ شوی دی د ټرانسجنډرز لپاره او دوی به هلته خپل شکایات به هم ورکوي. بلخوا پولیس هم دا خبره کوي څنګه چې تاسو د اس پی کڼ خبرې واورېدې چې دوی کم از کم اگر چېرته پروګرام ته ځي نو دوی پولیس سټیشن خبر کوي. بدقسمتي سره ټرانسجنډرز هم چې چېرته ځي نو کنسرن پولیس سټیشن ته پته نه وي چې آیا کم ځای کې پروګرام موجود دی. پولیس هم دوی ته تحفظ ورکول غواړي. لږ غونتې ټرانسجنډرز چې کم خواجه سرا دي دوی هم خپل تحفظ لپاره پولیس سره تعاون وکړي. دای چې څومره ګیلې دي شکوې دي خپل ځای کې دي د جابس خبره دی کوي چې دوی ته جابس وادي شوي دي، جابس اوسه پورې نه دي ملو. صحت حوالې سره دوی همدغه یو خبره کوي چې دوی ته صحت سہولیات هم ملو نه دي. معاشره په کم نظر دی ګوري. دا ټولې خبرې یو ځای کې موجود دي، لیکن د انسان ژوند د هغه حفاظت ټول نه لومبې ترجیح وي هغې لپاره. نو ټرانسجنډر کمیونټي هم پولیس سره تعاون وکړي او حکومت هم لږ غونتې سوچ دی وکړي. بېشکه قانون سازي هم شوې ده، لیکن دوی ته صحیح تحفظ ورکول دا د ګورنمنټ لومبې ترجیحاتو کې شامل وي. ګران کتونکو، ننني جرم و سزا پروګرام نه خپل کوربه سید شبیر شاه او د جرم و سزا پوره ټیم له اجازت ورکړئ. د الله په امان.